Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. थैंक यू सो वेरी मच वीडियो को अप्रिशिएट करने के लिए, मुझे अप्रिशिएट करने के लिए, जो मैं बोल रही हूँ उसके ऊपर कहने के लिए कि हाँ भाई आप बहुत अच्छा बोल रही हैं और बहुत अच्छी बातें बता रही हैं. सो थैंक यू सो वेरी मच. अच्छा जी, यहाँ पर जो थंबनेल है उसके हवाले से बात होगी और रजब भट्ट के हवाले से ही बात होगी कि रजब भट्ट जो है वो अपनी वीडियोस में जो ईमान है उसको बातें करने से बाज नहीं आ रहे, उसको टॉन पे टॉन करी जा रहे हैं. मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये सोशल मीडिया की लड़ाई है तो फिर ईमान को भी फिर सामने आना चाहिए, सोशल मीडिया पर अपना सारा दुखड़ा बताना चाहिए कि वो किस वजह से अपने ससुराल में मौजूद है, क्या मसले हैं, क्या वो किस वजह से अपने मायके में मौजूद है, क्या मसले हैं, क्या मतलब चीज़ें चल रही हैं और किन चीज़ों की बुनियाद पर आपको रजब की फैमिली जो है वो टॉन पे टॉन करी जा रही है. कल के ब्लॉग में हमने देखा कि रजब को आए हुए 12-13 दिन हो गए हैं और उसकी लगभग कितनी दावतें हुई हैं, 2 दावतें हुई हैं. अगर दोनों फैमिलीज में पैचअप अगर करना चाहिए था तो फिर ये चाहिए था कि ईमान की तरफ से दावत होती रजब की और रजब जो है वहां पर जाता, तमाम चीजें सॉर्ट आउट होती और वो दोनों मिल मिला के जो है वापस आ जाते. तो यहाँ पर देखा जा रहा है कि ईमान की फैमिली की तरफ से रजब की कोई दावत नहीं हो रही, ना कुछ उसकी फैमिली को बुलाया जा रहा है, ना मैटर को सॉर्ट आउट किया जा रहा है. सिर्फ और सिर्फ जो है स्टेटस अपडेट कर दिए जाते हैं कि आई एम फीलिंग अलोन या ये या फलाना या धमाका. तो मुझे ऐसा लगता है कि ये तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही हैं और जो रजब की कम्युनिटी लिस्ट है या मैसेजिंग आप देखें जो उसकी वीडियो के नीचे कमेंट्स आते हैं उसमें यही होता है कि हम आपकी वीडियो को तब ज्यादा अच्छे तरीके से देखेंगे, तब ज्यादा अच्छे तरीके से आपको अप्रिशिएट करेंगे जब आप बेगम और अपने बच्चे के साथ होंगे. तो यहाँ पर ये बहुत बड़ी बात है कि रजब जो है वो अभी तक साइलेंट मोड पे है, उसकी फैमिली साइलेंट मोड पे है. अगर माजी का देखा जाए तो माजी का कोई खास रोल जो है वो नजर नहीं आ रहा अपने बच्चे के फ्यूचर को लेकर. सिर्फ और सिर्फ माजी जो है अपने हाथों से बच्चे को खिला रही है, उसको बच्चे की तरह ट्रीट कर रही है. उसके सारे जितने भी काम थे जो वो पास्ट में करता रहा है उसमें माजी ने उसको फुल सपोर्ट किया है. ठीक है, अब वो ईमान से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो माफी तलाफी जो भी था वो कर दिया उसने. अब वो ईमान से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसकी दावत की जाए अच्छे तरीके से, रजब को इज्जत से अपने जो है ससुराल में इज्जत मिले, वहां पर दावत की जाए और ईमान जो है तब उनके साथ रुखसत हो अपने ससुराल में. तो अब पता नहीं ये तमाम चीजें कब तक चलेंगी, क्योंकि जो गजल है उसको भी रजब ने कल के ब्लॉग में कहा कि थैंक यू सो वेरी मच, वरना जो माँ है मेरी यानी कि रजब की माँ जो है वो फुल इतना ज्यादा काम कैसे करती क्योंकि घर में दावत थी. तो जो दावतों का सीन है और जो मिलने मिलाने का सीन है वो तो रजब के घर होगा नो डाउट, क्योंकि उन्होंने कहा था स्टार्ट से ही हम सारे इधर उधर जाते हैं, मिलती जुलती फैमिली है और हम छोटी छोटी खुशियों को सेलिब्रेट करते हैं स्टार्ट से. तो ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है. लेकिन जो नया बंदा घर में आया है उसको सोच समझ कर आना चाहिए था. वो सोच समझ कर आता कि हाँ भाई किसी यूट्यूबर के साथ शादी हो रही है तो मिलना मिलाना तो चलता रहेगा. और रजब ने जो स्टार्ट में कहा था कि मैं अपने दोस्तों से पीछे नहीं हटूंगा क्योंकि उसका यूट्यूब ही रोजी रोटी है, वो पढ़ा लिखा तो इतना खास है नहीं. और अब चूंकि वो पाकिस्तान का नंबर 1 यूट्यूबर है, ऑफ कोर्स अब मैं भी यही कहती हूँ कि वो वाकई में नंबर 1 अब यूट्यूबर है. अगर आपने मानना है माने, नहीं मानना ना माने. लेकिन अब रजब जब ईमान को चाहिए कि वो आपस में पैचअप करे और ये तमाम जो सोशल मीडिया की लड़ाई है सोशल मीडिया पर ना लेकर आए, अपनी जो लड़ाई है आपकी आप उसके अंदर ही रहे. ठीक है, तो कल रजब ने यह भी कहा कि ईमान की हालत ठीक नहीं रहती है तो इस वजह से जो है ना दावत पर वो नहीं आ सकी जो रजब ने आयरा की दावत की थी. तो मैं बस यही कहना चाहूंगी, आयत हाँ, जो रजब ने आयत की दावत की थी उस पर ईमान को आना चाहिए था, बट उसने फिर बहाना कर दिया कि ईमान बीमार है और जो है ना आजकल आपको पता है वायरल इन्फेक्शन है. तो मैं यही कह रही हूँ ये केड़ा वायरल इन्फेक्शन है कि घर के अंदर रहकर भी आप जो है वो दावत में शरीक नहीं हो सकते हैं. वो बच्ची जो आयत है वो आपके लिए गिफ्ट्स वगैरह लेकर आई है, आपके बच्चे के लिए जो है वो ब्रेसलेट लेकर आई है. मतलब रजब की फैमिली में से और रजब के दोस्तों में से बहुत से गिफ्ट जो है वो मिले हैं ईमान को भी और आयत को भी, लेकिन ईमान को भी और जो है कीवान को भी.
اور ساتھ ہی ساتھ آیت کو بھی, کیونکہ وہ رجب کی بہن کی بیٹی ہے. لیکن جہاں پر ایمان کی طرف سے کوئی پیش رفت نظر نہیں آ رہی, آپ بھی دیکھ رہے ہیں. اب آپ کہیں گے کہ میرا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا, یہ ہو گیا. میں بھائی جو سامنے نظر آ رہا ہے, جو سچ نظر آ رہا ہے, میں اس کے ساتھ ہوں, ٹھیک ہے. پہلے ایمان کے ساتھ تھی کیونکہ ایمان کے ساتھ غلط ہو رہا تھا, پھر ایمان نے خود ہی اپنے بندے کو معاف کیا, تو اب کیوں نہیں اپنے سسرال میں آ رہی, اب کیوں نہیں جو ہے وہ کیوان کو اپنے دادا دادی سے ملنے دے رہی. تو یہ ظلم ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ بھائی آپ ایک بندے کا, آپ کو پتا تھا, پھر آپ نے شادی کی, پھر آپ کو پتا تھا وہ اپنے دوست نہیں چھوڑے گا, پھر بھی آپ نے شادی کی, پھر آپ کا بچہ ہو گیا, اب آپ بدلے جو ہے وہ بچے سے لیں گے. ان ساری چیزوں میں کیوان کا کیا قصور ہے؟ کیوان کا کیا ہی قصور ہے کہ وہ صرف اپنے نانکوں کا ہی رہ جائے گا؟ یہاں پر بھی اس کو پیار کرنے والے بہت زیادہ ہیں. یہاں پر بھی اس کا باپ ہے جو کہ 7 مہینے جو ہے وہ مطلب باہر رہا, اس کے بعد 10 دن ہو گئے ہیں اس کو ادھر, تو باپ اپنے بچے سے ہی چھپ چھپ کے ملے گا اور وہ ویڈیو میں سامنے نہیں آئیں گے, چونکہ باپ ایک بہت بڑا یوٹیوبر ہے. تو میں کہتی ہوں کہ یہ ظلم نہیں ہونا چاہیے. اگر ایمان تھوڑا سا بھی میری ویڈیو دیکھ رہی ہے تو پلیز تھوڑا سا رجب پہ ترس کھا لو, اور رجب کو اپنے سے دور مت کرو. رجب کو اگر معاف کر دیا ہے تو پھر اس کی باتوں کی آپ قدر کریں اور رسپیکٹ کریں, ٹھیک ہے. یہ نہ ہو کہ خامن بہت ہی دور چلا جائے, ٹھیک ہے. تو آپ نے اگر معاف کر دیا تو پلیز اس کے ساتھ جو ہے نا وہ آرام سے مل جل کر رہیں, اس کی فیملی کے ساتھ رہیں, کیونکہ اگر آپ شادی کرتے ہیں تو فیملیز آپس میں جڑتی ہیں, ٹھیک ہے. تو غزل کو اپنی نند نہ سمجھے, غزل کو اپنی بہن سمجھے, اور غزل بھی ایمان کو اپنی بہن سمجھے. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ چھوٹی چھوٹی اگر آپ سیلیبریشن کرتے ہیں نا تو پیار بڑھتا ہے. اگر آپ اپنی نند کو چھوٹا سا کوئی گفٹ دے دیتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں تو پیار بڑھتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے کون سا اپنے پلے سے پیسے دینے ہیں, آپ کو رجب نے پیسے دینے ہیں, آپ نے اسی میں سے گفٹ دے دینا, ٹھیک ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے جیسٹر ہوتے ہیں جو کہ آپ کا پیار بڑھاتے ہیں, آپ کی فیملی میں آپ کی جو رسپیکٹ ہے اس کو بہت زیادہ کرتے ہیں, جو کہ یہاں پر بہت کم دیکھا جا رہا ہے ایمان کی طرف سے, ٹھیک ہے. ایمان کی فیملی بھی رجب کی فیملی کو کچھ نہیں سمجھتی ہے. دیکھا جائے تو اب تو بہت زیادہ جو ہے نا اپنے جوائی بھائی کی جو ہے وہ بےزتی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ساری عمر ساتھ چلنا ہے نا تو ایسے نہیں چلا جاتا, ایسے ڈنکے کی چوٹ پر نہیں رہا جاتا. وہ اس لیے مجھے اب لگ رہا ہے کہ بار بار وہ یہی کہتے تھے کہ سسرال آپ کا گھر ہے, آپ کا گھر وہ مائکہ نہیں ہے. واقعی میں صحیح کہتے تھے, جنہوں نے گھر بسانے ہوتے ہیں نا وہ سسرال میں جیسے تیسے کر کے, اگر آپ نے معافی دے دیا تو آپ گھر بسائیں, ٹھیک ہے. سسرال میں اپنے آپ کو اپنے تمام چیزوں کو سورٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں, ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں. جب آپ نے رہنا ہی بہت کم ہے تو پھر آپ کیا ہی سمجھیں گے. تو یہاں پر آئی تھنک آپ لوگوں نے میرے پوائنٹ کو سمجھا ہوگا. اگر ہسبینڈ اتنی دیر بعد آیا ہے تو پھر ہسبینڈ کے ساتھ بھی ٹائم گزارنا بنتا ہے, اس کو بھی ٹائم دینا بنتا ہے, اس کے ساتھ بھی جو ہے آرام سے ان سے پیار بھری باتیں کرنے کا جو ہے آپ کو ٹائم ملا ہے, اور آپ بلاگنگ کریں گی اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں گی, آپ کی بانڈنگ اور اچھی ہو جائے گی. جب آپ بلاگنگ سے پیچھے ہٹی رہیں گی, کیوان کو اپنے دادا دادی سے دور کر دیں گی اور زیادہ تر اپنے مائکے میں رہیں گی, تو پھر آپ کی کیا ہی بانڈنگ بننی ہے, آپ کی کیا ہی عزت ہونی ہے. اور اب جو سوشل میڈیا ہے وہ بہت زیادہ ایمان کے خلاف ہے. اب وہ ایمان کو اس طریقے سے اپریشیٹ نہیں کر رہا جس طریقے سے کرنا چاہیے تھا. پہلے سوشل میڈیا سارا ایمان کو جو ہے ایمان کی سپورٹ میں تھا, اب وہ ایمان کی سپورٹ میں نہیں ہے, کیونکہ ہمیں رجب اور ایمان کٹھے چاہیے تھے. اب ایمان نے خود دوری اختیار کی ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. آئی ہوپ آپ نے میرے پوائنٹ کو سمجھا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, آگے سے بہت اچھے اچھے ولاگز آنے والے ہیں, صرف اس فیملی کے نہیں باقی بھی اور تمام فیملیز کے. ستارہ یاسین ایک یوٹیوبر ہے, ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اور بھی بہت سارے ایوارڈز کے حوالے سے, یہ جو لک اسٹائل ایوارڈز گزرے ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے. سو بڑی چٹپٹی باتیں ہونے والی ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. اللہ حافظ.